नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम आदाब। आज हम निकलेंगे रामनगर की तरफ और आपको सैर कराएंगे रामनगर किले की, और उसके बाद फिर रामनगर के शीश महल भी दिखाएंगे। तो जनाब इस वक्त हम सिदड़ा से गुजर रहे हैं। ये हाईवे आप सामने देख रहे हैं, ये सिदड़ा से होते हुए इस जगह को आमतौर पर एस मोड कहा जाता है और ये टेक्नोलॉजी की एक बेहतरीन मिसाल है। तो जनाब ये नंदनी के टनल जो हैं शुरू हो चुके हैं। 4 टनल हैं, ये एक के बाद एक है, और इस पूरे एरिया को टनल और फ्लाईओवर से कवर किया गया है। तो नंदनी के ये 4 टनल, जिनमें से एक तो हमने पार कर लिया है और साथ साथ में है ये फ्लाईओवर है, और फ्लाईओवर के ख़त्म होते ही टनल आ जाएगा। ये आ गया जी दूसरा टनल। जबकि पहले जो पुरानी सड़क होती थी, पुरानी हाईवे थी जो, उसमें सिर्फ एक ही टनल था और काफ़ी हाइट पे जाके था, और उससे पहले काफ़ी मोड़ आते थे और वो मोड़ पार करते हुए उस टनल से गुजरना पड़ता। और चौथा टनल आ चुका है, तो इस चौथे टनल को पार करते हुए हमारी ये जो कौमी शाहरा है ये उधमपुर की तरफ आगे बढ़ जाएगी, और इसी शाहरा से बाईं तरफ आगे जाके कटरा की तरफ एक सड़क निकल जाती है जो सीधी कटरा वैष्णो देवी को जाती है, या फिर ज़िला रियासी की तरफ आगे बढ़ जाती है। कल ही हमने रामनगर की सड़क शुरू करते हुए आप देख रहे हैं कि बच्चे स्कूल के लिए तैयार हैं और स्कूल जाते हैं। आपका कौन सा स्कूल है बच्चे? जी स्कूल प्राइवेट है, सरकारी स्कूल है? सरकारी स्कूल है। तो कैसी पढ़ाई होती है जी? आपका नाम क्या है? अच्छा, बहुत खूब। ये बच्चे जो हैं, कुछ लड़कियां हैं कुछ लड़के हैं, इस वक्त स्कूल की तरफ ये जा रहे हैं। ऊपर वाले ने, रब ने अपनी इस कायनात को कितना खूबसूरत बनाया हुआ है। और ये जो मौसम होता है, बहार का मौसम शुरू हो चुका है, इसमें हर तरफ हरियाली होती है। कुछ पेड़ पौधे फूल जाते हैं और कुछ के पत्ते तो हरे भरे हो जाते हैं। खेत आप देखेंगे कि खेत हरे भरे हैं। इस वक्त गंदम की फसल है और उसी से ये पूरी हरियाली जो है इस इलाके को खूबसूरत बनाती है। ये जनाब यहाँ का मकामी नाला जो रामनगर जाते हुए रास्ते में आता है। आप देख रहे हैं कि ये एक पुल बना हुआ है और लोहे का पुल है, और ये सामने आप मंदिर देख रहे हैं कि मंदिर बना हुआ है इस पुल के साथ ही। तो नाज़रीन ये देखो हरे भरे खेत, जैसे मैं पहले जिक्र कर रहा था कि रामनगर के इलाके में बहुत ही खूबसूरत खेत हैं, और इस वक्त गंदम से ये खेत भरे हुए हैं, और कितनी हरियाली है, कितने खूबसूरत है, और कितना ये जो इलाका है ये ज़रख़ेज़ मालूम होता है। ज़ाहिर है कि इतनी अच्छी गंदम जो है, तो ये ज़रख़ेज़ी तो है यहाँ की, इसीलिए इस मिट्टी में वो ज़रख़ेज़ी है जिससे फसल अच्छी उगती है, अच्छी तरह से ये फसल तैयार होती है। तो हम दाखिल हो चुके रामनगर के बाज़ार में, और यहाँ बाज़ार से होते हुए हम सीधा पहले किले में चलेंगे और किले की आपको सैर कराएंगे। कोशिश करेंगे किले को अंदर से भी दिखाया जाए और इसके अतराफ़ में भी जो पार्क वगैरह उसको भी दिखाया जाए और आपको खूब महसूस किया जाए। लकड़ी के छोटे से पुल को पार करते ही हम किले के दरवाजे में दाखिल हो जाते हैं और इसका अहाता शुरू हो जाता है। और पहले तो इसका बैरूनी मंजर आता है। बैरूनी इलाका जो किले की मेन डेवड़ी के बाहर का हिस्सा है, चारदीवारी के अंदर वो आता है, जिसके अंदर खाई भी है और साथ साथ में छोटी पार्क भी है। और ये खाई जंग के लिए बनाई गई थी, क्योंकि इसमें पानी छोड़ दिया जाता था और फ़ौजें पार नहीं टप सकती थी, और अगर कोई कोशिश करता था तो उसको निशाना बना लिया जाता था। जो ये सामने सराख आप देख रहे हैं, हम किले के अंदर दाखिल हो चुके हैं। ये बाहर कुछ तफसील लगी हुई है कि ये किला कब बना था। जैसे 1801 से 1844 की बात है कि महाराजा सुचेत सिंह ने 1844 तक यहाँ राज किया है। तो नाजरीन हम पहुँच आए रामनगर के इस किले में, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये महाराजा सुचेत सिंह ने बनवाया था। परिंदों की चहचहाट कानों में मीठा रस घोल रही है, और लोग भी अंदर आ जा रहे हैं, क्योंकि जब भी किसी को फुर्सत मिलती है, चाहे वह स्कूल के तालिब इल्म हैं, कॉलेज के, हायर सेकेंडरी स्कूल के तालिब इल्म, जब बाज़ार में आए हुए दूर दराज के जो लोग होते हैं, वो भी थोड़ा सुस्ताने के लिए किले के अंदर वाली पार्क में आते हैं, वहाँ बैठते हैं, और थोड़ी सी तफरीह के बाद, आराम करने के बाद फिर वो अपने काम काज के लिए वापस निकल जाते हैं।
یہ اس کا مین دوار ہے، مین ڈیوڈی ہے، جس کو مین گیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ تراشے ہوئے پتھروں سے بنا ہوا ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس زمانے میں کس طریقے سے یہ عمارتیں بنائی جاتی تھیں۔ تو ہم اب آہستہ آہستہ اس مین ڈیوڈی سے ہوتے ہوئے قلعے کے اندرونی حصے میں یعنی کہ اندر والی پارک میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ تو جناب اس قلعے میں پورا پتھر ہی استعمال کیا گیا ہے، اور یہ جو رینوویٹ ہوا ہے اس میں بھی پتھر ہی تراش کے لگائے گئے۔ محکمہ آثار قدیمہ کی طرف سے اس کی تعمیر نو ہوئی ہے، اس کی رکھ رکھاؤ کی گئی ہے، اور کیونکہ پہلے بھی اس قلعے میں پتھر کا استعمال ہوا ہے تو اب بھی جو پتھر تراش کے وہ لگایا گیا ہے اور اسی شکل میں اس کو باہر رکھا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مہاراجہ کی جو فوجیں تھیں وہ اس قلعہ کے اندر رہتی تھیں، اور یہ ان کی اوپر مورچہ بندی ہوتی تھی، جس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سوراخ رکھے گئے ہیں اور پوری باہر کی نظر رکھی جا سکتی تھی۔ اور جیسے میں نے پہلے دکھایا کہ اس کے چاروں طرف جو ہے وہ ایک کھائی رکھی گئی تھی جس میں پانی بھر دیا جاتا تھا، اور اس پانی کو کراس کرنا اس وقت میں، اس زمانے میں بہت مشکل تھا۔ تو الگ الگ اس کی جو ہیں وہ داخلی دروازے رکھے گئے ہیں، لیکن جو اصل بڑا دروازہ ہے وہ تو میں نے آپ کو دکھایا کہ یہاں پہلے بندرالتا ریاست کے نام سے یہ علاقہ مشہور تھا، اور اس میں بندرال راجپوت سلطنت جو ہے اس کا راج ہوا کرتا تھا، لیکن بعد میں 1821 میں ان کو برخاست کر دیا گیا، اور یہاں مہاراجہ گلاب سنگھ کے زمانے سے پھر یہاں پہ راجواڑے شروع ہو گئے، اور یہاں کے پھر راجہ رام سنگھ نے راج تخت سنبھالا، اور رام نگر تاریخی ورقوں میں بہت ہی مشہور ہے اسی وجہ سے کہ یہاں پورا رجواڑہ ہوا کرتا تھا، اور اس سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ اس کو ریاست کا درجہ حاصل تھا۔ بنٹرال راجپوت سلطنت کو اکھاڑنے کے بعد یہاں ڈوگرا سلطنت کا قیام ہوا، اور تب سے ڈوگرا سلطنت کی زیر نگرانی یہ علاقہ آ گیا تھا۔ تو یہ ساتھ میں ایک پارک بھی جو ہے وہ تیار کی گئی ہے، اس میں لوگ آ کے بیٹھتے ہیں، تھوڑا سا تفریح کے لیے لوگ بیٹھتے ہیں آ کے۔ اور یہاں آپ دیکھ لو کہ کس طریقے سے میں نے جیسے پہلے عرض کیا تھا کہ قلعے تک پہنچنے کے لیے یہ کافی لمبی چوڑی کھائی ہے جس میں پانی بھرا ہوتا تھا، اور اس کھائی کو پار کرنا مشکل ہو جاتا تھا، اور اگر کوئی کوشش بھی کرتا تھا کیونکہ اس زمانے میں تو مہاراجوں کی فوجیں ہی آپس میں ٹکراتی تھیں۔ یہ سامنے آپ جو ہو سوراخ دیکھ رہے ہو، یہ اسی مقصد کے لیے لگائے ہیں کہ اگر کوئی کوشش بھی کرے گا تو وہ بچ نہیں پائے گا، وہ نشانے پہ ضرور آ جائے گا۔ تو مہاراجوں کے زمانے میں سب سے پہلے دفاعی انتظامات کو ترجیح دی جاتی تھی، حالانکہ یہاں جو اس مہاراجہ کے محل ہیں وہ دوسری جگہ پہ ہیں، اور یہ قلعہ جو ہے یہ الگ ہے۔ مہاراجہ کے محل میں یہاں سے کیمرہ گھمانے کی کوشش کرتا ہوں اور آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں، بعد میں قریب سے بھی دکھائیں گے۔ یہ سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ مہاراجہ کا محل ہے، یہ سامنے کہ رام نگر کے بیچوں بیچ مہاراجہ سچیت سنگھ کے زمانے میں یہ جو قلعہ بنایا گیا تھا، اس کے چاروں طرف خوبصورت پارک بھی بنائی گئی ہے، اور یہ سمادھی کے اندر جانے کے لیے راستہ ہے۔ 1844 میں جب راجہ سچیت سنگھ کی لاہور میں وفات ہو گئی تھی تو رانی نے سنتے ہی اپنے آپ کو ستی کر لیا تھا، یعنی کہ زندہ ہی جلا دیا تھا، اور اسی کی یاد میں یہ سمادھی بنائی گئی ہے جس کا منظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ قلعے کے پچھلی طرف ہے جو یہ سمادھی بنائی گئی ہے۔ آج کا ویڈیو یہیں ختم کرتے ہیں، اگلے ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے رام نگر کے شیش محل اور اطراف کے کچھ علاقے۔